अस्सलाम वालेकुम, मोहम्मद अंजुम और हमारी टीम, उस्मान GM हमारे सेल्स एंड मार्केटिंग, ज़रक आपको कराची में मैनेजर सेल्स एंड मार्केटिंग, फैज़ मैनेजर सेल्स एंड मार्केटिंग और माई सेल्फ डायरेक्टर ऑपरेशन क्यूलिंक्स मोहम्मद अंजुम। क्यूलिंक्स के प्लेटफॉर्म से आज हम विज़िट पे थे बैरियर टू कराची फ़ेज़ 2 के, और आपको बहुत सारे इसमें शॉर्ट्स इंशाल्लाह वीडियो में और भी दिखाएंगे। आज जो साइट विज़िट था बहुत ज़बरदस्त लगा, और यकीन करें कि जो सुनने में आ रहा था कि जी 40%, तो ये लगता था कि 40% नहीं होगा, लेकिन देख के ये लगता है कि कम से कम 60% डेवलपमेंट का काम मुकम्मल हो चुका है और बेहतरीन टाइम है मैं समझता हूँ। और कोई भी प्रोजेक्ट, मैंने इतना बड़ा प्रोजेक्ट आज तक नहीं देखा कि जो 60% डेवलपमेंट कंप्लीट होने के बाद लॉन्च किया जा रहा हो। बुकिंग आ रही है 4 साल के पेमेंट प्लान के ऊपर, 125 गज, 250 गज, 500 गज और 1000 के रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं, 125, 250 गज के कमर्शियल और 125 गज के 3 बेडरूम विलास। 2 साल की पेमेंट के बाद यानी 50% आपकी जब पेमेंट मुकम्मल हो जाएगी तो आपको पोजेशन मिल जाएगा। टोटल टाइम आपको जो इंस्टॉलमेंट का मिलेगा वो 2 साल की पेमेंट उसके बाद आप करेंगे, यानी टोटल 4 साल का पेमेंट प्लान है। बहुत आसान एक साथ आ रही हैं, 8 से 11% सिर्फ डाउन पेमेंट है। क्यूलिंक्स आपको अपना प्लेटफॉर्म मुहैया कर रहा है ओवरसीज़ क्लाइंट्स के लिए, पाकिस्तानी क्लाइंट्स के लिए। आप हमारे हेड ऑफिस बैरियर टाउन लाहौर जैस्मिन मॉल 3rd फ्लोर पे भी रब्ता कर सकते हैं, और उसके बाद आप कराची हेड ऑफिस जो हमारा क्यूलिंग्स का, वहाँ भी रब्ता कर सकते हैं और अपनी बुकिंग हासिल कर सकते हैं। जल्द सर बेसिस के ऊपर ये बुकिंग जारी है, और समझ लें कि ये आपके पास नादिर मौका है। 5 जनवरी मैं समझता हूँ कि शायद बुकिंग अनाउंस हो, और उसके बाद कितनी जल्दी ये ख़त्म हो जाएगी मुझे आइडिया नहीं है, लेकिन आइडियल मौका है कि आप एडवांस बुकिंग अपनी करवा सकते हैं इस टाइम पे, और ये मौका शायद आपको दोबारा ना मिले। कराची फ़ेज़ 1 का भी मुझे याद है शुरू में जितनी तेज़ी थी, मुझे उससे ज़्यादा तेज़ी इसमें होते हुए नज़र आ रही है। तो लिहाजा आप लोगों के पास ये मैं एडवांस में बता रहा हूँ मौका है, इस मौके से फ़ायदा उठाएँ और जल्द अज जल्द अपनी बुकिंग कम्प्लीट कराएँ। बहुत शुक्रिया, थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम। फ़ेज़ 1 बैरिया कराची में भी इंशाल्लाह बहुत सारे प्रोजेक्ट्स, एक आपको पता है जैस्मिन मॉल कराची हम लोग आप लोगों के साथ मिलके कर रहे हैं, 2 प्रोजेक्ट्स और पाइपलाइन में हैं, और इंशाल्लाह फ़ेज़ 2 के अंदर, कराची 2 के अंदर भी हम चाहते हैं कि हम क्यूलिंक्स जो है पायनियर की हैसियत इख्तियार करें, और इंशाल्लाह इसीलिए आज खड़े हैं यहाँ पे, और आप लोगों को भी मौका फराहम कर रहे हैं कि आप हमारे जो ऑथराइज्ड डीलर हैं उनके साथ मिलके, हमारे साथ मिलके कराची फ़ेज़ 2 की जो ये बेहतरीन इन्वेस्टमेंट आई है इसके अंदर फ़ायदा हासिल करें। और मैं आपको बता दूं कि कोई भी चीज़ जब तक आप अपनी इन्वेस्टमेंट को, पोर्टफोलियो को अच्छी जगह पे यूज़ नहीं करते, आप अपना फ्यूचर सिक्योर नहीं कर सकते, अपने बच्चों का फ्यूचर सिक्योर नहीं। प्रोजेक्ट की बात कर दी, अब ये बताएं ये जो मलिक रियाज साहब हैं ये क्या सोचते हैं? ये ख्वाब देखते हैं तो उसकी तकमील करते हैं, या पहले ये तकमील सोच के ख्वाब देखते हैं? क्या तो कौन सा ऐसा बहुत ज़बरदस्त फरहान भाई, देखें सबसे पहली बात तो ये है कि डेवलपर जो है ना, कोई भी डेवलपर, वो हमेशा मैं कहता हूँ कि वो ख्वाब बेचता है, और जिसकी नीयत साफ होती है, जिसकी नीयत अपने लोगों के लिए अच्छी होती है, अपने कस्टमर के लिए, अल्लाह ताला की ज़ात उसके ख्वाब को हमेशा पाए तकमील तक पहुँचाते हैं, क्योंकि वो सिर्फ देखता नहीं है, वो उसके लिए मेहनत और अज़म पहले से इकट्ठा किया होता है। तो मलिक रियाज साहब का तो मैं ये समझता हूँ कि अब वो सोते में ख्वाब तो हम देखते हैं ना, मेरा ख्याल है वो जागते में ख्वाब देखते हैं, और वो हकीकत आपके सामने है। ये आप आज जो हम जिस तरह से विजिट किया है, ये अनाउंसमेंट आज हो रही है, ऐसे लग रहा है कि ये सोसाइटी शायद 1 साल से यहाँ पे काम हो रहा है, जैसे डेवलपमेंट देख रहे हैं। और ये वहाँ तो मैं कराची फ़ेज़ 1 की मिसाल देता था, वो इन्होंने डेवलप नहीं किया, वो इन्होंने उगाया है। इसके लिए तो और मिसाल ढूंढनी पड़ेगी। बिल्कुल सही है, ठीक है ना जी। तो ये इसका मतलब है मलिक रियाज साहब की टीम की भी कामयाबी है ना जी। बिल्कुल, कोई शक नहीं। साहब की टीम में जो ये शाहिद कुरैशी साहब हैं, इनका हमने बड़ा नाम सुना है, ये क्या करते हैं? ये सबको जमा कर लेते हैं, सबसे काम भी निकलवाते हैं, सब कुछ। जो शाहिद कुरैशी साहब को अल्लाह ताला ने उनकी शख्सियत के अंदर एक मकनातीसी कशिश रखी है ना, ये उसका भी बहुत बड़ा हाथ है। देखें इतनी बड़ी डेवलपमेंट, बिफोर सेलिंग, बिफोर ऑफरिंग फॉर कस्टमर, उसका जो फंड्स हैं वो कहाँ से जनरेट हो रहे हैं। लामहला उसके लिए बहरिया टाउन कराची को शाहिद महमूद कुरैशी साहब की जो सेल्स की एक, मैं समझता हूँ थिंक माइंड, एक विजन उनका, एक विजन है जो वो टीम बनाते हैं, जिस तरह से उन्होंने अपनी टीम का भी एंड पे जिक्र किया, जो कि आप लोग उनके साथ देखते हैं हमेशा, उस टीम को जिस तरह से वो लोगों के साथ आगे इन्वॉल्व करते हैं,
یہ اس کے لیے سب سے بڑی میں سمجھتا ہوں ان کی کامیابی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ان کی شخصیت کے اندر یہ جو ایک کشش رکھی ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں ہر بندہ, ہر انویسٹر, ہر جو ریئلٹرز ہیں وہ چاہتا ہے کہ ان کے ساتھ بیٹھے, ان کے ساتھ بات کرے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھوں بہت سارے لوگ بلینئرز بنتے ہیں, ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں, اور اس میں ہم لوگوں کو کوئی شک نہیں ہے. دینے والی ذات اللہ کی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات آپ لوگوں کے لیے کسی نہ کسی کو ذریعہ بنا دیتے ہیں, اور وہ بندہ خوش ہوتا ہے. میں سب سے بڑھ کر وہ ان سے یہ جو بات 2-3 دفعہ میں ان کے منہ سے سن چکا ہوں کہ مجھے خوشی ہوتی ہے کہ میرے جو ساتھ جن کو میں نے اٹیچ کیا, ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا, آج وہ میرے سے آگے نکل گئے ہیں. تو یہ بہت بڑی بات ہے. شاہد قریشی صاحب, یہ جو بات ابھی بٹو صاحب نے کی ہے, جو کیو لنکس کے سی ای او ہیں, انجم صاحب بھی کھڑے ہیں, ہم سب لوگ اس بات کے گواہ اور شاہد ہیں اب, کہ آپ اس کا مطلب ایک بہترین کپتان ہیں. میں کہتا ہوں جی, اپنے انویسٹرز کو, اپنے ڈیلرز کو اور اینڈ کسٹمر کو ایک بکٹ میں جمع کر کے کمبائن ایفرٹ کر کے ہر پروجیکٹ کو سکسیسفل کرتے ہیں. اور آپ یقین کریں جس بڑے لیول پہ وہ چلے گئے ہیں, وہ بہت ساری چھوٹی چھوٹی پرابلمس نہ بھی سنے لوگوں کی, تو پرابلم شاید اتنا مت, لیکن وہ کوشش کرتے ہیں کہ یار ہر چھوٹے سے چھوٹی پرابلم کو کسی نہ کسی طرح جلدی سے سالو کیا جائے. لیکن مینجمنٹ کے کچھ پرابلمس, کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن میں بعض دفعہ ڈیلے آ جاتا ہے, لیکن اس کے باوجود ان کی کوشش ہوتی ہے, ان کے جو ریئلٹرز ہیں, چاہے وہ بہت چھوٹا ہے چاہے وہ بہت بڑا ہے, ان کا کسٹمر ہے, اس کی پرابلم جو ہے وہ ہمیشہ مینجمنٹ کے ساتھ جس چیز کے اوپر فائٹ کرتے ہیں نا, یقین کریں پرابلم سالو کرنے کے لیے, یعنی کہ وہ ماڈسٹ ہیں, ہمبل ہیں, کیئرنگ ہیں. شاہد قریشی صاحب, ایسی باتیں اگر آپ کے پیچھے آپ کے ڈیلر کر رہے ہیں نا, تو ہمیں اس بات کا یقین ہے کہ پنڈی, کراچی, بی ٹی کے 1 کے بعد یہ بی ٹی کے 2 بھی آپ کی یہی ٹیم ساری آپ کو سکسیسفل بنائے گی انشاءاللہ. آپ کا بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ حاجی شارق اقبال صاحب کھڑے. بھائی صاحب, آپ بٹو صاحب کے ساتھ بڑا نظر آتے ہیں, کیا چکر ہے یہ؟ بھائی یہ انجم بٹو صاحب کے ساتھ ہماری محبت بھی بہت ہے. اس کے علاوہ یہ کیو لنک کے بڑے لاہور اور اسلام آباد انہوں نے کام کیا ہے, تو ہم ان کے ساتھ اب اٹیچ ہوئے ہیں, اور انشاءاللہ بھرپور کام کریں گے بی ٹی کے 2 میں, کیونکہ کہ ہم نے بی ٹی کے 1 دیکھا, اس کو ڈیولپمنٹ دیکھی اس کی, اور لوگوں نے لیا. جو لوگ نہیں لے سکے ان کے لیے بڑی زبردست اپرچونیٹی ہے. میں سارے راستے یہی سوچ رہا تھا کہ جو آدمی 50 لاکھ یا 70 لاکھ روپے کا پلاٹ نہیں لے سکتا, تو کم از کم وہ انیشیل 8 سے 11% کے اوپر بکنگ اماؤنٹ پہ لے لے, بنسبت وہ کسی دوسری سوسائٹی میں لیتا ہے جس میں سالوں سے وہ انسٹالمنٹ بھر رہا ہے, مگر وہاں ڈیولپمنٹ زیرو ہے, یہاں تک کہ وہاں گراؤنڈ بریکنگ بھی نہیں ہوئی, کچھ بھی نہیں ہوا. اور یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کی آنکھوں کے سامنے کہ 40% ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے, اور کراچی میں رہ کے ہمیں خبر نہیں ہے, جبکہ ہمارا اتنا گزر ہوتا ہے یہاں سے. تو انہوں نے بہت زبردست اچیومنٹ ہے. بہت سارے لوگ جو نہیں لے سکے اوورسیز, اور پاکستان میں رہنے والے, کراچی میں رہنے والے, حیدرآباد کے لوگوں کا بہت زیادہ مائنڈ ہے, کیونکہ ان کو مڈل میں پڑتا ہے یہ کراچی اور حیدرآباد پہ. تو انشاءاللہ اس پروجیکٹ کو کامیاب کریں گے, اور کیو لنک کے ساتھ بھرپور کام کریں گے. بٹو صاحب, ایک آپ بتائیے ہمیں کہ جو اوورسیز کسٹمر ہیں, جو یورپ, امریکہ, مڈل ایسٹ, سعودی عربیہ, اس کو کیو لنک کیسے انٹرٹین کرے گا؟ جی بالکل, اس کے لیے میں پہلے بھی ایک ویڈیو اپلوڈ کیا ہم نے. ان کے لیے بڑا آئیڈیل ٹائم ہے, ہمارے ایتھورائز ڈیلر کے ساتھ رابطہ کریں, ہمارے ساتھ ڈائریکٹ رابطہ کر سکتے ہیں, اور ہم نے اپنا پلیٹ فارم مہیا کیا ہے کہ ہماری جتنے بھی اوورسیز کلائنٹس ہیں وہ رابطہ کر کے اپنی بکنگز جو ہیں وہ حاصل کر سکتے ہیں. 125 گز, 250 گز, 500 گز اور 1000 گز کے ریزیڈینشیل پلاٹس, 125, 250 گز کے کمرشل پلاٹس ہیں, اور 125 گز کا 3 بیڈروم ولاز ہیں. آئیڈیل ٹائم ہے. سب سے بڑی بات 40% سے زیادہ کام ہو چکا ہے, اور ڈاؤن پیمنٹ جسٹ 8% to 11%. اس سے اچھا موقع نہیں مل پرائز کیا ہے جس کا ہم نے 8 to 11%؟ جی پرائز چونکہ دیکھیے ابھی بحریہ نے اناؤنس نہیں کی ہے, بڑی جلدی انشاءاللہ آفیشیل اناؤنسمنٹ بحریہ کی طرف سے پرائز کی بھی آ جائے گی, اور انشاءاللہ بہت جلد آپ کو اس کے جو ہے ہمارے تمام پلیٹ فارم سے مل جائیں گی بڑی جلدی اس کے. یہ تھے بحریہ کے آتھورائز ڈیلر کیو لنکس کے سی ای او بٹو صاحب اور ان کی پوری ٹیم. جس طریقے سے بیریا ٹاؤن 1 نے سکسیس دکھائی, بیریا ٹاؤن 2 کا یہ گیٹ جس کے باہر آج ہم کھڑے ہیں, انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ آنے والے 4 سالوں میں اس کی انسٹالمنٹ پلان ہے وہ کمپلیٹ ہوگا, یہ بھی آباد ہو جائے گا. وہ لوگ جو بی ٹی کے 1 کو کسی بھی غلط ہاتھوں میں آ کر بیچ گئے یا نقصان کر لیا, ان جیسے لوگ جو کیو لنکس جیسی ایک ریپیوٹیبل کمپنی ہے جس کے پورے پاکستان میں آپریشنز ہے, تو آتھورائز ڈیلر ہیں بیریا ٹاؤن, اور بیریا ٹاؤن 2 کے لیے بھی آپ کے سامنے کھڑے ہیں, تو ان سے رابطہ کریں. Have fun. We are looking forward for a wonderful business relationship once again with Beria Town 2 Karachi. Thank you very much. Pakistan Zindabad. Inshallah. Thank you.